अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। तुर्की और शाम में जलजले के बाद चीन की जानिब से इमदाद। अमरीका की बालादस्ती पर मबनी छुपी हुई जहनीत। सीएमजी का तबसरा। बरतानिया की इम्कानात के बारे में पुरुमीद। और अब खबरें तफसील के साथ। तुर्किया में शदीद जलजला आने के बाद तुर्किया की हुकूमत की दरख्वास्त पर बीजिंग म्यूनसिपल फायर ब्रिगेड, चीनी जलजला एमरजेंसी सर्च एंड रेस्क्यू सेंटर और एमरजेंसी जनरल हॉस्पिटल के एहलकारों पर मुश्तमिल एक चीनी रेस्क्यू टीम 8 तारीख को आफतजदा इलाके में पहुंची। 10 तारीख तक मजमूई तौर पर 288 अफराद पर मुश्तमिल 15 चीनी सोशल एमरजेंसी रेस्क्यू टीमें तुर्किया के जलजले से मुतासरा इलाकों में पहुंच गईं। तुर्किया और शाम में आने वाले जलजले ने चीनियों के दिल को छू लिया, क्योंकि चीनी लोगों को माजी में वैनचुआन जलजले के दर्द का सामना रहा है और वो जलजले से होने वाले नुकसानात से वाकिफ हैं। चीन ने हंगामी रेस्क्यू में हिस्सा लेने के लिए फौरी तौर पर काम किया और अपनी रेस्क्यू टीमों को तुर्की भेजा। इसके अलावा शाम की इमदाद के लिए भी चीन ने फौरी कार्रवाई की। चीनी रेड क्रॉस सोसाइटी की रेस्क्यू टीम इमदादी सामान के साथ खुसूसी तैयारे के जरिए गुज़िश्ता जुमेरात की रात को शाम पहुंची। चीनी लोग जलजले से मुतासरा इलाकों के अफराद की जल्द बहाली के लिए दुआ गो हैं। 11 फरवरी को तुर्किया के सदर रजब तैयब उर्दगान ने सूबा दयार बाकिर और सूबा सैनलियोरफा में जलजले से मुतासरा इलाकों का दौरा किया और मुतासरा अफराद से ताज़ियत का इजहार किया। उन्होंने कहा कि 6 तारीख को आने वाले जलजले की शिद्दत और ताकत 1999 में तुर्किया में आने वाले मरमरा जलजले से 3 गुना ज़्यादा थी। जलजले के बाद से हुकूमत ने तमाम रियासती इदारों को मुतहर्रिक कर दिया है और जलजले से निजात के लिए तमाम वसाइल इस्तेमाल किए जा रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत लाखों इमारतों की तामीर नौ का मंसूबा रखती है और इस हवाले से चंद हफ्तों में ठोस इकदाम शुरू हो जाएंगे। इस वक्त तमाम यूनिवर्सिटियों ने ऑनलाइन क्लासेस शुरू कर दी हैं और यूनिवर्सिटी के हॉस्टल्स को आफत ज़दगान के घरों के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। खेमा कैंप्स लगाने के अलावा हुकूमत ने कन्वर्टेड कंटेनर हाउसेस की तनसीब भी शुरू कर दी है। इसके अलावा तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान ने मुश्किल की इस घड़ी में इमदाद फराहम करने वाले तमाम ममालिक का शुक्रिया अदा किया। 11 फरवरी को अक़वाम मुत्तहिदा के अंडर सेक्रेटरी जनरल बराए इंसानी उमूर और एमरजेंसी रिलीफ कोऑर्डिनेटर मार्टिन ग्रिफ्थस ने तुर्किया के सूबा क्रामनी मारस में आफत ज़दा इलाके के दौरे पर मुआयने के दौरान कहा कि इस माह की 6 तारीख को जनूबी तुर्किया में आने वाला शदीद जलजला इस खित्ते में गुज़िश्ता 100 साल में आने वाला सबसे संगीन वाक़या था। उन्होंने कहा कि तुर्किया में 10 मुतासरा सूबे बहाली के मरहले में दाखिल होने वाले हैं। ये सूबे इंसानी इमदाद पर इन्हिसार करते हुए हाउसिंग प्लानिंग और तामीर नौ पर जल्द अमल दरामद शुरू कर देंगे। उन्होंने ये भी कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा मुतासरीन को इमदाद और रोज़मर्रा की ज़रूरियात, खुराक और तिब्बी सामान फराहम करने के लिए फ़ंड्स जमा करना जारी रखेगा। अमरीका की जानिब से एक शहरी गुब्बारे पर हमले के लिए जदीद फ़ौजी तैयारों के इस्तेमाल के बाद वाइट हाउस ने एक और ऐलान किया है कि एक अमरीकी लड़ाका तैयारे ने अलास्का के ऊपर हवा में तैरते हुई एक नामालूम चीज़ को मार गिराया है। 9 फरवरी को अमरीका ने दावा किया था कि चीन गुब्बारे के ज़रिए 5 बरआज़मों के 40 से ज़ायद ममालिक की निगरानी कर रहा है, लेकिन हकीकत बात यह है कि अमरीका ने खुद दुनिया पर अपना स्याह हाथ बढ़ाया हुआ है। CIA के साबिक मुलाजिम स्नोडन ने अमरीका के आलमी इंटेलिजेंस नेटवर्क को बेनकाब किया था, जिसके मुताबिक 2012 से 2014 तक अमरीका ने मर्कल समेत मुतअद्दिद यूरोपीय ममालिक के रहनुमाओं और आला हुकूमती अहदेदारों की जासूसी भी की। अमरीका की बालादस्ती को साफ देखने वाले ममालिक के खिलाफ अमरीका पाबंदियां लगाने समेत मुख्तलिफ इकदामात इख्तियार करता है। शाम इसकी एक वाज़ेह मिसाल है। मौजूदा तुर्किया में आने वाले शदीद जलजले के मुतासरीन की इमदाद के लिए बैनुल-अक़वामी रेस्क्यू की परवाज़ें जारी रही हैं, लेकिन अमरीकी पाबंदियों की वजह से बहुत से ममालिक के बैनुल-अक़वामी इमदादी तैयारे शाम के हवाई अड्डों पर नहीं उतर सके। अमरीकी पाबंदियां इस वक्त शाम में जलजला मुतासरीन की इमदाद के लिए बहुत सी संगीन मुश्किलात पैदा कर रही हैं।
اعداد و شمار کے مطابق سال 2000 سے 2021 تک امریکہ کی جانب سے غیر ملکی پابندیوں میں 933% اضافہ ہوا ہے۔ صرف ٹرمپ انتظامیہ نے مختلف ممالک پر 3900 سے زائد پابندیاں عائد کی ہیں، جو ایک دن میں اوسطاً 3 مرتبہ پابندیاں لگانے کے مترادف ہے۔ امریکہ نے کم و بیش 40 ممالک پر پابندیاں عائد کر رکھی ہیں، جس سے دنیا کی تقریباً نصف آبادی متاثر ہوئی ہے۔ دوسری طرف امریکہ نے اپنے قیام کے 240 سال سے زائد عرصے میں 93% سے زائد عرصہ جنگ میں گزارا۔ کتاب امریکی جارحیت میں انکشاف کیا گیا ہے کہ اقوام متحدہ کی جانب سے تسلیم شدہ 190 سے زائد ممالک میں سے صرف 3 نے امریکہ کے ساتھ جنگ نہیں لڑی یا فوجی مداخلت کا نشانہ نہیں بنا۔ تاریخ نے ثابت کر دیا ہے کہ امریکہ کی اس خطرناک پالیسی سے کوئی بھی ملک بچ نہیں پایا۔ امریکی غنڈہ گردی کے سامنے پیچھے ہٹ جانے سے اس دنیا میں امن حاصل نہیں ہو سکے گا۔ امن و سلامتی کے لیے تمام ممالک کو مل کر جدوجہد کرنا ہوگی۔ برطانیہ میں 48 گروپ کلب، برطانیہ چائنا بزنس کونسل اور برطانیہ میں چائنا چیمبر آف کامرس نے حال ہی میں لندن میں آئس بریکر 2023 نیا سال منانے کی تقریب کا انعقاد کیا۔ متعدد شرکاء نے کہا کہ وہ چین کی اقتصادی ترقی کے بارے میں پر امید ہیں اور چین برطانیہ تعلقات خاص طور پر دونوں فریقوں کے درمیان اقتصادی اور تجارتی شعبوں میں تعاون کو فروغ دیتے رہیں گے۔ برطانیہ میں چین کے سفیر چن جی گوانگ نے تقریب میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ چین اور برطانیہ میں تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد کو باہمی تعاون کی راہ میں رکاوٹوں کو دور کرنے، تبادلوں کے ذرائع کو وسیع کرنے اور چین برطانیہ تعاون کو فروغ دینے کے لیے مثبت کوششوں میں مل کر کام کرنا چاہیے۔ برٹش 48 گروپ کلب کے چیئرمین اسٹیفن پیری نے اپنی تقریر میں کہا کہ چین کی ترقیاتی کامیابیوں نے دنیا کی توجہ اپنی جانب مبذول کرائی ہے اور چین کے ساتھ تعاون برطانیہ کے اپنے مفاد میں ہے۔ نظریاتی اختلاف سے نمٹنے کے لیے برطانیہ اور چین کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد کو آئس بریکر کے جذبے کے ساتھ دونوں ممالک کے مابین باہمی تفہیم کو بڑھانے اور باہمی فائدہ مند تعاون کو فروغ دینے میں مثبت کردار ادا کرنا چاہیے۔ تقریب میں چین اور برطانیہ کے مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے 450 سے زائد افراد نے شرکت کی۔ شرکاء نے کہا کہ چین برطانیہ تعاون دونوں فریقوں کے مفاد میں ہے اور چین برطانیہ تبادلوں اور تعاون کو فروغ دینے کے لیے مل کر کام کرنا جاری رکھیں گے۔ امریکی سینئر تفتیشی صحافی سیمیور ہرش نے 8 تاریخ کو اپنے ایک مضمون میں کہا کہ امریکی حکومت نے نارڈ اسٹریم پائپ لائن کو دھماکے سے اڑانے کی منصوبہ بندی کی۔ اس مضمون نے جرمنی میں بہت توجہ حاصل کی ہے۔ شیلر تھنک ٹینک کے اسکالر او شنگ کو نے چائنا میڈیا گروپ کے ساتھ ایک انٹرویو میں کہا کہ جرمن کمپنی کے نارڈ اسٹریم پائپ لائن منصوبے میں بڑی تعداد میں حصص ہیں اور اس علاقے میں وسیع پائپ لائنیں بھی موجود ہیں۔ اگر یہ مضمون درست ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ نے جرمن انفراسٹرکچر پر دہشت گردانہ حملہ کیا ہے۔ انہوں نے جرمن پارلیمنٹ سے حقائق کی کھلی تحقیقات کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو کوئی بھی اس مضمون کو پڑھے گا وہ جرمن حکومت اور نارڈ اسٹریم 1 اور نارڈ اسٹریم 2 کے نجی اداروں کے خلاف امریکہ کے غیر قانونی اقدام پر حیران رہ جائے گا۔ متعلقہ اہلکاروں کا کہنا ہے کہ اب جرمنی امریکی مائع گیس، ہائیڈروجن اور پیٹرولیم کی مصنوعات پر زیادہ انحصار شروع کر دے گا۔ شاید ہم اب توانائی کے لیے روس کے بجائے امریکہ پر انحصار کر رہے ہیں، لیکن یہ ایک دانش مندانہ اقدام نہیں ہے۔ روسی وزارت دفاع کی جانب سے 11 تاریخ کو حالیہ جنگ کے حوالے سے جاری کردہ ایک رپورٹ کے مطابق روسی فوج نے 10 تاریخ کو یوکرین میں توانائی کی ان اہم تنصیبات پر خفیہ حملے کیے جو یوکرین کے فوجی کارخانوں کو توانائی کا تحفظ فراہم کرتی ہیں۔ گزشتہ دن اور رات کے دوران روسی فوج نے ریڈ لیمان، ڈونیٹسک، کوپنسک اور دیگر مقامات میں تعینات یوکرین کی فوج، توپ خانے، گولہ بارود کے ڈپو اور دیگر اہداف پر حملے کیے۔ اس کے علاوہ روسی دفاعی نظام نے یوکرین کی فوج کے 20 ڈرون بھی مار گرائے۔ یہ تھی چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔